शौकत पराचा साहब, अभी इन्होंने कहा कि जैसे हमने कोहिस्तानी साहब कह रहे थे, जैसे पहले हमने दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंका। आपको लगता है कि दहशतगर्दी का नासूर कभी हमारे मुंह से जड़ से उखाड़ के फेंका गया था? बहुत शुक्रिया। बात यह है कि यकीनी तौर पर दहशतगर्दी अगर 100% कम नहीं हुई थी या ख़त्म नहीं हुई थी तो दहशतगर्दी पर काबू पा लिया गया। उसमें फ्रॉम राह अमन हुआ, राह निजात हुआ, राह रास्त, फिर एग्जैक्टली। खैबर 1, खैबर 2, खैबर 3, खैबर 4 ऑपरेशन हुआ। उसके बाद जो डिसाइसिव था वो था ज़रब अज़्म, और उसके बाद रद्दुल फसाद के जरिए जो थी स्लीपर सेल उनको कंट्रोल किया गया। बट उसके साथ एक चीज और भी पैरेलल चल रही थी, मैं जरूर उसको बयान करना चाह रहा हूँ, और वो ड्रोन के जरिए बहुत ही जो मास्टरमाइंड थे या जो लीडर थे टेररिस्ट के, मसलन अगर ड्रोन अटैक्स नहीं होते तो शायद बैतुल्लाह मसूद या हकीमुल्लाह महसूद ना मारा जाता, या उससे पहले नेक मोहम्मद जो है उसको ना मारा जा सकता। तो एक कंबाइंड किस्म की एफर्ट थी, वो के ड्रोन के हवाले से पाकिस्तान में सख्त मुखालफत भी थी, और खुद बानी पीटीआई, आपको याद है, एक दफा जुलूस भी लेकर उन इलाकों तक पहुंच गए थे ड्रोन के खिलाफ जहां पे लॉ एनफोर्समेंट वाले भी नहीं जा सकते थे आराम से। लेकिन पाकिस्तान ने इनको इतना प्रेस किया, इतना फोर्स किया कि ये लोग मुल्क छोड़कर अफगानिस्तान भागने पे उन्होंने अपना भला समझा और चले गए। लेकिन फिर हमारी ट्विस्ट आई पॉलिसी में, और उस पॉलिसी में 2018 के बाद जो गवर्नमेंट थी उन्होंने मुआहदा किया, सीज फायर हुआ, 100 से ज्यादा लोग छोड़े गए, और आपको याद है एक रात डेरा इस्माइल खान में जेल टूटी थी, और एग्जैक्टली। बहुत ही जो उनके टॉप वांटेड थे वो वहां से भागने में कामयाब हो गए। तो फ्लिप फ्लॉप हमारी पॉलिसी में, पहले तो सारा मुद्दा डाला जाता था बानी पीटीआई खान साहब की हुकूमत उनकी पॉलिसी पे, लेकिन अभी 3 दिन पहले वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा एग्जैक्टली। कि नहीं, फला फला को भी बुलाया जाए क्योंकि उन्होंने ये पॉलिसी बनाई थी। तो इट मीन पॉलिसी का जो तसलसल था वो जैसे ही तोड़ा गया या डिविएट किया गया, तो उसके बाद फिर ये आज के हालात देखने पड़े। अब आप आज आप हम कहाँ बिल्कुल खड़े हैं, जैसे बेहतरीन ये आपने फरमा नक्शा रहे हैं खींचा है पराचा कि साहब। हम इस पे एक छोटा सा सवाल मैं चाहूँगी, मैं दोनों से कर लूँ। कोहिस्तानी साहब, मैं आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। वो ये है कि पराचा साहब ने इतनी खूबसूरती से बताया कि कब कब क्या क्या कैसे कैसे हुआ, और उसमें पॉलिसी के जो ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं उस पर भी उन्होंने रोशनी डाली। अब मेरा सवाल ये है कि हर दफ़ा फिर जब भी कमांड चेंज होती है, हमने पॉलिसी में एक चेंज देखा है टूवर्ड्स सिक्योरिटी, टूवर्ड्स तालिबान, टूवर्ड्स जो भी सिक्योरिटी सिचुएशन हमारी उस वक्त की रही है। अब ये जो ऑपरेशन करने जा रहे हैं, यूं कह लूँ आपको कि नेशनल एक्शन प्लान को आप दोबारा रीएक्टिव करेंगे, चले बड़ी अच्छी बात है। क्या गारंटी है इसकी कि इस बार आप इसको मुकम्मल तौर पे इसका सदेबाप करेंगे? ये क्या ये तो नहीं होगा कि कल को फिर कोई कमांड में चेंज आएगा और फिर पॉलिसी थोड़ी सी यहाँ और वहाँ हो जाएगी? क्योंकि यही तो वजह है कि आप अभी तक काबू नहीं कर पा रहे। देखें, बात ये कि कमांड पे कह देना कि कमांड का तब्दीली होती है तो पॉलिसी क्यों नहीं होती सर? आपके अपने लोग कह रहे हैं कि इसमें सिर्फ इमरान खान कसूरवार नहीं है, ये आइडिया ही बाजवा साहब का था लाके बसाने वाला। ये आपके अपनी पार्टी के लोग कहते हैं। मैं आ रहा हूँ उसी बात पे। देखें, 2008 से सवात ऑपरेशन हुआ जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी। फिर दहशतगर्दी की लहर आई, जिस तरह पराचा साहब ने कहा कि मुकम्मल खात्मा नहीं हुआ था। फिर 2013 में जब नवाज शरीफ साहब आए, उन्होंने रियलाइज किया कि इसको नेशनल एक्शन प्लान बनाने की जरूरत है। तो उस वक्त की जो अस्करी क़यादत थी उनको बाख्तियार किया गया, उनको ज़रब अज़ब का मंजूरी दी गई और ये ऑपरेशन कामयाब हुआ 2013 से लेकर 18 तक। हाँ, ये ज़रूर हुआ है 2018 के बाद जब हुकूमत आई है तो उस वज़ीर आज़म की एक पॉलिसी थी, और वो कोई भी वज़ीर आज़म हो, उनका एक विज़न होता है या उनकी एक सोच ज़रूर उसमें शामिल होती है। जिस तरह वो हमेशा तालिबान के हामी रहे हैं, वो चाहते थे कि उनके दफ्तर खोले जाए। रिकॉर्ड पे चीज़ें हैं कि एक शख्स कहता था कि फिर उनके हुकूमत में जिस तरह इजाज़त दी गई, या 102 जो दहशतगर्द थे वो सदर ममलकत के एक साइन से उनको छोड़ा गया। तो ये हुकूमत ये नहीं है कि आप कह दें, फिर एक तरफ आप कहते हैं कि वज़ीर आज़म जो है उसी के इख्तियार होता है। तो जब वज़ीर आज़म का इख्तियार होता है तो मैं समझता हूँ जो सिविलियन पॉलिसी होती है वो उस पर ज़रूर असर अंदाज होती है।
مگر جو یہ بات آپ کر رہی ہیں کہ یہ اس پہ الزام صرف یہ کہہ دینا کہ باجوہ صاحب کی پالیسی تھی یا کسی، تو یہ نہیں ہے. ایک جو شخص جس ایک چیف ایگزیکٹو ہے اس کی سوچ ضرور اس میں شامل ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے یہ معاملات ہوئے ہیں. وہ آج بھی جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ویسے اچھی لائن ہے کوہستانی صاحب کہ آپ نے وہ سارا ملبہ جو ہے وہ ہم ایک جماعت پہ تو ڈال دیتے ہیں سر سیاسی. میری ایک بات دیکھیں، یہ اہم بات ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہے یہ کسی ایک جماعت، ایک حکومت، ایک وفاق یا صوبے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ قومی معاملہ ہے. ایک شخص کی انا تکبر آپ دیکھو کہ وہ اس نے جعفر آباد جو ریلوے کا جو اٹیک ہوا ہے اس پہ مذمت نہیں کی ہے. دہشت گردی کی جو ہماری کوششیں ہیں، جو ہمارے خلاف، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک سے جب واپس آتے ہیں کوہستانی صاحب معذرت چاہوں گی، اجازت دیجیے گا، پراچا صاحب سے بھی میں یہی سوال کرنا چاہوں گی. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. شوکت پراچا صاحب، ابھی علی محمد خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے آپ سے پہلے اور ان سے میں نے سوال کیا کہ کیا وہ حامی ہیں آپریشن کے. تو ظاہر ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہماری جماعت اس حق میں نہیں ہے. اب ایک طرف تو کے پی بہت متاثر ہے دہشت گردی سے اور ہم سب کو معلوم بھی ہے سچویشن، پھر وہ جاتے بھی نہیں ہیں کمیٹی کے اجلاس میں اور پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اتفاق نہیں کرتے آپریشن سے. تو پھر یہ معاملات حل کیسے ہوں؟ اسی لیے تو معاملات حل نہیں ہو رہے، ادروائز تو حل ہو جانے چاہیے. کوئی ٹیررزم کا فینامینن یا جو ماسٹر مائنڈز ہیں یا بیکرز ہیں یا جو ٹیررسٹ ہیں ان کے لیڈرز ہیں، وہ پاکستان کے لیے نئے تو نہیں. وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں میں نے ابھی کہا کہ 5-7 آپریشن کیے، وہی لوگ ہیں، ان کے ٹیکٹکس بھی وہی ہیں. اور یہ بھی معلوم ہے کہ سیم ہے. بات ذرا ہارڈ ہو جاتی ہے کیونکہ اسٹیٹ بھی ہارڈ پالیسی بنانے جا رہی ہے. یہ کہیں نہ کہیں بینیفیشری تھے نا 2013, 12, 14 میں اے این پی کو، پیپلز پارٹی کو، ایم کے ایم کو. تو 2013 کے الیکشن میں یہ تھا کہ آپ الیکشن نہیں لڑتے، آپ گیدرنگ نہیں کرتے. اور جس انفارچونیٹلی میسو طریقے سے اے این پی کو اے پی میں ختم کیا گیا، مار کر ایک کے بعد دوسرا. آپ کو پتہ ہے سوات میں جنازے نہیں پڑھے جا سکتے تھے، بشیر بلور شہید ہو گئے، اور پیپلز پارٹی اسی طرح جلوس نہیں نکال سکتی تھی، جلسے نہیں کر سکتی تھی. ڈائریکٹ بینیفیشری اس ساری کارنیج کے پی ٹی آئی بنی، اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بھی بنی کے پی میں. اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی وہاں رہ چکی تھی. تو اب یہی تو مسئلہ ہے کہ اگر ایک صوبہ یا ایک سیاسی جماعت اس چیز کو بیک نہیں کر رہی جیسے 2014 میں بیک کیا تھا اے پی ایس ثانیہ کے بعد، تو پھر آپریشن پر بذات خود ایک کوسچن مارک لگتا ہے. کوئی ملٹری اسٹریٹجی، ملٹری آپریشن کامیاب نہیں ہو سکتا یا اس کی کامیابی کی ضمانت نہیں دی جا سکتی جب تک لوگ ساتھ نہ. اور یہ تو پریونشن گورنمنٹ ہے. ایک روئے آپ وہ بیٹھ کے علی امین خان گنڈا پور کل آئے تھے سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں، وہ فیصلوں میں بیٹھے رہے. مجھے نہیں پتا اندر کیونکہ ان کیمرہ سیشن تھا انہوں نے کتنا ریزسٹ کیا ہوگا یا کتنی آواز انہوں نے آپریشن مخالف یا فیصلوں کے حوالے سے یا پروپوزل کے حوالے سے دی ہوگی، لیکن کم از کم صوبے کے چیف ایگزیکٹو یہاں موجود تھے. اب پی ٹی آئی جیسے آپ نے ابھی علی محمد خان صاحب کے بارے میں بتایا، وہ تو کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ ہم آپریشن کے خلاف ہیں، ہم آپریشن نہیں کرنے دیں گے. آپریشن کے بغیر پھر یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ ٹیررسٹ کے ساتھ بیٹھ کے ٹاکس کر رہے ہیں. وہ تو افغانستان کی عبوری حکومت آپشن 3 سال سے دے رہی ہے پاکستان کو کہ ہم آپ کا ڈائلاگ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. لیکن یہاں پاکستان کی اسٹیٹ نے ایک پوزیشن لیا ہے کہ ہم اسٹیٹ کو للکارنے والے یا آئین کو للکارنے والوں کے ساتھ زیرو ٹالرنس پالیسی ہے، ہم ٹاکس نہیں کریں گے. اور اسٹیٹ اسی میں بڑھ رہی ہے. ابھی آج ہی صدر آصف علی زرداری صاحب کوئٹہ گئے، انہوں نے بھی ایک بڑے سیشن سے لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ سے خطاب کیا، اور انہوں نے بھی کہا، انہوں نے بالکل واضح بات کی کہ سیاست کے ان دہشت گردوں کو ہر صورت میں شکست دینا ہوگی. ریاست کا تو اب جیسے وزیر اعظم نے کہا کہ ایگزسٹینشل ایک فیز آ گیا ہے. ٹیررسٹ یہ تو نہیں ہے نا کہ جعفر ایکسپریس جہاں چاہے آپ ٹرین روک لیں، جہاں چاہے آپ بس کو اور ظاہر ہے یہ پاکستان ہے، یہ کوئی حلوہ تو ہے نہیں کہ کسی کی پلیٹ میں بھی ڈل جائے گا اور وہ کھانے کے لیے تیار ہو جائے گا. کوئی